नाज़रीन, एक बहुत ही परेशान कुन अफसोसनाक खबर है जिसने तमाम तर पाकिस्तानियों के सीने छलनी कर दिए हैं। एक दफा फिर पाकिस्तान की सिक्योरिटी ऑफिशियल्स के ऊपर, सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अटैक किया गया है, हमला किया गया है, बुज़दिलाना कार्रवाई की गई है और ये बहुत बड़े पैमाने पर कार्रवाई की गई है। हम देख रहे हैं कि एक लंबे अरसे से एक सिलसिला है जहां पर पाकिस्तानी फौज के ऊपर, पाकिस्तानी पुलिस और पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों के ऊपर बाकायदा से अटैक किए जा रहे हैं। बाकायदा से इस तरह के शरपसंद कार्रवाइयां इदारों के खिलाफ की जा रही हैं। अभी जो हालिया अटैक हुआ है ये बड़े पैमाने पर किया गया है, डीआई खान में यह अटैक हुआ है। आईएसपीआर के मुताबिक 11 और 12 दिसंबर की दरमियानी शब जिला डेरा इस्माइल खान में बड़े पैमाने पर मशकूक सरगर्मियां देखने में आई हैं, जिस पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुख्तलिफ कार्रवाइयां की, जिनमें 27 दहशतगर्दों को हिलाक किया गया है। 27 दहशतगर्द, यानी 27 दहशतगर्दों की वहां पर मौजूदगी थी। 25 फौजी जवान इसमें इस सारे ऑपरेशन में शहीद हुए हैं। अल्लाह ताला उन्हें, उनकी शहादतों को कबूल फरमाए, लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। और ये खौफनाक चीज है, ये बहुत खौफनाक चीज है। हम सबको किरदार अदा करना होगा, हम सबको ऐसे एजेंटों को, ऐसे स्लीपर सेल्स को ढूंढना होगा जो हमारे दरमियान में मौजूद है, हमारे मुल्क के अंदर मौजूद है और पाकिस्तान के इदारों के ऊपर इस तरह की बुज़दिलाना कार्रवाइयां कर रहे हैं। दुआएं भी करें, पाकिस्तानी फौज के लिए दुआएं करें जो इस वक्त दुश्मन के निशाने के ऊपर है और बहादुरी के साथ बिल्कुल फ्रंट लाइन के ऊपर खड़े हैं। उसके बाद एक और खबर है, और ये खबर ऑब्वियसली इमरान खान साहब के हवाले से है। अडयाला जेल के अंदर खुफिया ट्रायल के हवाले से एक मशकूक किस्म का ट्रायल जो कि अडयाला जेल के अंदर जारी है साइफर वाले मामले को लेकर। और इससे पहले आपने देखा था कि जहां पर कुछ मीडिया के चंद साफियों को अलाउ किया गया था, चंद साफी अंदर गए, लेकिन उसके बाद जब बाहर आकर उन्होंने खबरें दी तो पूरे मुल्क में खलबली मच गई थी। और खलबली इतनी ज्यादा मची कि बहुत सारे साफियों के, जिनमें एहतशाम अली अब्बासी, जिनका जो बोल न्यूज के साफी हैं, प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, उनका नाम ब्लैकलिस्ट कर दिया गया, उन्हें बोल न्यूज से फारिग कर दिया गया। बल्कि मुख्तलिफ साफियों को जो बाहर आकर अडयाला जेल से उन्होंने रिपोर्ट किया है, उन्हें नौकरी से निकाल दिया गया है, उन्हें बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया है, उन्हें खामोश करवा दिया गया, उनकी जुबानें खींच दी गई हैं। लेकिन आज जो अडयाला जेल के अंदर उसके बाद जो ट्रायल हुआ है, अडयाला जेल के अंदर जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं, वहां पर मीडिया को अलाउ नहीं किया गया। बहुत चंद साफी, यानी कुछ एक साफियों को सिर्फ वहां पर एक्सेस दी गई है। लेकिन आज वहां पर बहुत सारे गैर मामूली मनाजिर थे जो कि अडयाला जेल के अंदर हुए हैं और ये बहुत ही ज्यादा खौफनाक भी हैं। एक तो बुशरा बीबी के हवाले से खबरें ये आ रही हैं कि बुशरा बीबी को आज एक कमरे में बंद करके, अडयाला जेल के अंदर ही एक कमरे में बंद करके तकरीबन 45 मिनट तक उन्हें अंदर बंद करके बाहर से कुंडी लगा दी गई थी। तो ये क्या मामला था, ये समझ से बाहर है कि इमरान खान साहब की जो बेगम है उन्हें कमरे में बंद करके 45 मिनट तक बाहर से कुंडी लगा दी गई और उन्हें एक जगह पर महसूर कर दिया गया। फिर खुर्रम इकबाल साहब है, ये भी ट्वीट करते हैं और ये लिखते हैं, आज अडयाला जेल के अंदर मीडिया को रसाई नहीं दी गई, पता नहीं जो अंदर हैं वो मीडिया से हैं या नहीं हैं। मैं समात का अहवाल बताने के लिए बाहर आया हूं। आज जज साहब के पीछे 10-15 पुलिस एहलकार खड़े कर दिए गए हैं। जज साहब ने भी इस पर एतराज किया, वकील सलमान सफदर, यानी जज साहब के पीछे भी 10 से 15 पुलिस ऑफिशियल्स खड़े हैं। अब जो मीडिया के लिए जगह बनाई गई है उसके बारे में जो खबरें आ रही हैं, खबरें ये हैं कि मीडिया के लिए इमरान खान के दरमियान में एक शीशे का दीवार, एक शीशे का दरवाजा, बिल्कुल एक दीवार खड़ी कर दी गई है कि इमरान खान एक तरफ होगा, मीडिया दूसरी तरफ होगा। यानी इमरान खान का और मीडिया का किसी भी तौर पर इंटरेक्शन ना हो सके और इमरान खान की आवाज भी मीडिया तक ना पहुंच सके, यानी किसी भी तौर पर मीडिया को इमरान खान इंगेज ना कर सके। साथ साथ इमरान खान साहब ने आज बड़ी खुलकर बातचीत की है। उन्होंने खुलकर यह बताया है कि ये ओपन ट्रायल नहीं है, ये खुफिया ट्रायल हो रहा है, ये छुपकर ट्रायल हो रहा है, ये मशकूक ट्रायल है। तो खान साहब ने बड़ा क्लियरली अपने वकला को हिदायत जारी कर दी है कि अगर इसी तरह से जज साहब ने ट्रायल करना है तो हम इस ट्रायल का बाइकआउट करेंगे आने वाली समात में। और मेरा कोई भी वकील, अगर पब्लिक अलाउ नहीं होती, सिविल सोसाइटी अलाउ नहीं होती, बाकी वकला अलाउ नहीं होते, बैनुल अक़वामी मीडिया अलाउ नहीं होता, पाकिस्तानी मीडिया अलाउ नहीं होता, अगर इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट अलाउ नहीं होते, तो फिर हम इस ट्रायल का बाइकआउट करेंगे और इस अदालत के सामने, यानी कि जज अबू अल असनाद जुल्करनैन साहब के सामने, जो स्पेशल कोर्ट के जज हैं, उनके सामने कोई भी वकील इमरान खान का पेश नहीं होगा। ये बात बड़ी वाज़ेह कर दी गई है। लेकिन ये मामला बड़ा खौफनाक है। एक तरफ साफियों को निकाल दिया जाता है, दूसरी तरफ शीशा लगा दिया जाता है, तीसरी तरफ बुशरा बीबी का जो जहां पर वो बैठी हुई हैं वहां पर उन्हें बंद करके बाहर से कुंडी लगा दी जाती है, बाहर से दरवाजा लॉक कर दिया जाता है। और फिर खान साहब ये कह रहे हैं कि जनाब ये ट्रायल ठीक नहीं है, ये मशकूक तरीके से ट्रायल चलाया जा रहा है। फिर जो इमरान खान साहब के वकील हैं सलमान सफदर साहब, वो ये कह रहे हैं कि जज साहब बहुत ज्यादा जल्दी में, बहुत ज्यादा जल्दी से वो इस ट्रायल को निपटाना चाह रहे हैं, इस सारे मामले को बहुत जल्दी में वो खत्म करना चाह रहे हैं। तो एक दफा फिर जल्दी, फुर्ती, बहुत ज्यादा तेजी एक दफा फिर नजर आ रही है। क्यों तेजी है, क्यों जल्दी है, इसका जवाब किसी के पास भी बुनियादी तौर पर मौजूद नहीं है। और यह बहुत ही खौफनाक अमर है जिसकी तरफ ये मामला अब जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अब एक और खबर है, बल्कि ये खबर तो नहीं है, बल्कि अब यूं समझ लीजिए कि पाकिस्तान का जो प्राइम टेलीविजन है मुकम्मल तौर पर मीडिया इंगेज किया गया है। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने आज के दौर के मामलात को ठीक कर 44 साल पुराना मुकदमा शुरू कर दिया जुल्फकार अली भुट्टो का। यानी कि जहां पर जजेस ने सौलतकारी की,
جہاں پر ججز جھک گئے, کمزور پڑ گئے, اور اس وقت کے جو ایک پولیٹیشین تھا اسے سولی چڑھا دیا گیا. اس کے اوپر جو آج یعنی 44 سالوں کے بعد جا کر قاضی فائز صاحب اس تاریخ کو ٹھیک کرنے جا رہے ہیں, اس کے اوپر سوشل میڈیا پر رد عمل آیا ہے, اور اچھا خاصا رد عمل آیا, اور لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جناب یہ کس طرح کا معاملہ اور کس طرح سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے. کامران خان صاحب اس کے اوپر ٹویٹ کرتے ہیں کہ ہمارے ٹی وی چینلز 50 سال پہلے قتل کے واقع 46ویں سابق وزیر اعظم کو سپریم کورٹ سے اس قتل پر سزائے موت اور اس کے حوالے سے 11 سال پرانی صدارتی ریفرنس کو از خود نوٹس کی سماعت کی لائیو کوریج دکھا رہے ہیں, اور اسی دوران عالمی خبر رسان ایجنسیاں ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکیورٹی فورسز پر حالیہ سالوں پر سنگین ترین دہشت گرد حملے کی خبریں نشر کر رہی ہیں. وہ پوچھتے ہیں کہ اے ایف پی کے مطابق 23 شہادتوں کی تصدیق ہو چکی ہے, 27 شہادتیں بھی رپورٹ ہو رہی ہیں کہ 27 شہادتیں ڈی آئی خان میں ہوئی ہیں, لیکن جو ہمارے ٹی وی چینلز ہیں 40 سال پرانے مقدمے, بہت پرانے مقدمے, ان کو باقاعدہ سے چلایا جا رہا ہے. اس کے اوپر سوشل میڈیا پر ڈیبیٹ اور ڈسکشن ہو رہی ہے. طارق متین صاحب لکھتے ہیں شکر کریں صرف 44 سال پیچھے گئے ہیں, ورنہ وہ یہ سوال کر لیتے کہ کٹپا نے باہوبلی کو کیوں مار لیا, رسوڑے میں کون تھا, تو بھی کوئی کیا کر لیتا. یعنی لوگ اس کے اوپر مذاق بنا رہے ہیں کہ قاضی فائز صاحب وہاں سے شروع کر لیتے کہ کٹپا کو کس نے مارا تھا, باہوبلی کو کس نے مارا تھا, رسوڑے میں کون گیا تھا. یعنی یہ سوالات ہی کہیں قاضی صاحب ماضی سے نہ کر دیں, یہ بھی اب باقاعدہ سے محسوس کیا جا رہا ہے. اس کے بعد وقاص امجد صاحب لکھتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کے قاتل تو شاید انتقال کر گئے ہوں, پر مرتضی بھٹو کا قاتل ابھی زندہ ہے. اعلیٰ عدلیہ کو مرتضی بھٹو کا کیس بھی ری اوپن کرنا چاہیے. معلوم ہے نا قاتل کون ہے, معلوم ہے نا قاتل کون ہے مرتضی علی بھٹو کا, اور شاید جو بینظیر بھٹو صاحب ہیں ان کے قاتل بھی آج بھی زندہ ہو, ان کی موجودگی بھی موجود ہو. لیکن قاضی فائز صاحب نے اس طرف جانا ہے کہ جہاں پر بہت ایک پرانی تاریخ, پرانی چیزوں کو دیکھا جائے, انہیں کھولا جائے اور انہیں کھنگالا جائے تاکہ اسی طرف معاملات کو لے کر جایا جائے. اور بھی بہت سارے ٹویٹ ہیں, بلکہ صدیق جان صاحب اس کے اوپر بڑا کھل کر یہ لکھتے ہیں کہ سہولت کاری کی جا رہی ہے, اور سہولت کاری کے ذریعے بلکہ صدیق جان صاحب کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو سیاسی بیانیاں اس ایک کیس سے ہی دے دیا جائے تو دوسرے کو لگانے کا فائدہ نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو شکوہ تھا کہ ان کے پاس لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. قاضی فائز عیسیٰ نے عدالتی لیول پلینگ فیلڈ دینے کے لیے شاید یہ کیس لگایا ہے کہ جاؤ میرے ریمارکس کو جلسوں میں استعمال کرو اور ایک بیانیہ بناؤ. پاکستان کے اندر خدیجہ شاہ کو لاہور سے اٹھا کر بلوچستان کوئٹہ بھیج دیا گیا ہے. پاکستان کے اندر سیاست دانوں کو پکڑ کر اٹھا کر انہیں مار کر ان سے پولیٹیکل لائلٹیز چینج کروائی جا رہی ہیں. لیکن قاضی فائز صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے 40 سال پرانا مقدمہ سننا ہے اور اس سارے معاملے کو حل کرنا ہے اور ہم نے اسے ہی پایا تکمیل تک پہنچانا ہے. تو یہ ساری ڈیبیٹ ہے, ڈسکشن ہے جو کہ چل رہی ہے, اور اب اس کی تاریخ دے دی گئی ہے. یہ معاملہ کب تک چلے گا یہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے, اور لیٹس سی کہ کس طرف جاتا ہے. ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر الیکشن کمشنر پاکستان کے حوالے سے ہے, جہاں پر ای سی پی میں ایک سماعت ہوئی ہے, اور سماعت میں جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عمران خان یا تحریک انصاف کے جو انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے ہیں وہ شفاف نہیں ہوئے, وہ ٹھیک نہیں ہوئے ہیں. اس کے اوپر اڈیالہ جیل کے بعد بیرسٹر گوہر جو اس وقت چیئرمین ہے انٹرا پارٹی انتخابات کے بعد تحریک انصاف کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں بلے کا نشان نہیں دیا جائے گا. اور اسی لیے ہم پشاور ہائی کورٹ میں گئے ہیں. پشاور ہائی کورٹ نے ایک ہفتے کے اندر ای سی پی کو کہا ہے کہ یہ سارے معاملات لے کر یہاں پر پہنچے, چونکہ پشاور ہائی کورٹ بھی یہ محسوس کر رہی ہے کہ یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے جتنا دیکھنے میں سمپل محسوس ہوتا ہے. ایک اور خبر ہے, زرداری صاحب نے ایک انٹرویو دیا ہے, اور اس انٹرویو میں زرداری صاحب بنیادی طور پر جمائمہ خان کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں کہ عمران خان کو 2/3 میجورٹی نہیں ملنی, بلکہ جو پاکستان سے باہر جرنلسٹ بیٹھے ہوئے, یوٹیوبرز بیٹھے ہوئے جو بات چیت کر رہے ہیں, جنہیں پاکستان سے بھگا دیا گیا ہے, زرداری صاحب کے مطابق انہیں جمائمہ خان, عمران خان کی جو سابق اہلیہ ہیں, وہ انہیں پیسے دیتی ہیں, وہ انہیں روکڑا دیتی ہیں, اور پیسے لے کر یہ ساری رائے بنا رہے ہیں, یہ ساری بات چیت کر رہے ہیں. زرداری صاحب اور بلاول صاحب نے کچھ کھل کر باتیں کی, نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی باتیں کی, پاور کوریڈورز کے حوالے سے بھی باتیں کی. اس کے بعد راؤ انوار کا صرف ایک انٹرویو آیا, سما ٹیلی ویژن پر راؤ انوار کا ایک انٹرویو آیا, اور یہ جاگ کی طرح بتایا جا رہا ہے کہ بیٹھ گئے ہیں, اور ابھی انہوں نے توپوں کا رخ پاور کوریڈور سے نواز شریف صاحب سے لے کر صرف اور صرف عمران خان کی طرف کر دیا ہے. یعنی ایک انٹرویو کی یہ تمام تر لوگ مار تھے جو کہ بالکل لمبے پڑ گئے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی, انفارمیشن بھی پہنچے گی, سوالات بھی اٹھیں گے, لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے.
आपने अपना किरदार अदा करना है और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।